आवाज आ रही है? एक बार कंफर्म कर दीजिएगा प्लीज। आवाज और बोर्ड दोनों क्लियर है? ओके। एमडी इंजार, मलका यास्मीन, आकिब खान, मौसम्मा खातून, एमडी जैद, नेहा, ये बच्चे मुझे अभी तक दिखाई दिए। मिर्जा खैर और मुस्कान खान। चलिए फिर शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास को। और आज हम लोग पढ़ेंगे इंशाई निगारी में। इंशाई निगारी में पितरश बुखारी को। पितरश बुखारी को आज की क्लास में हम लोग कवर करेंगे। सर मैं नहीं दिख रही क्या? नहीं बेटा, अब मैसेज किया है तो दिखते हैं मुझे। ठीक। पितरश बुखारी इंशाई निगार। सबसे अहम और सबसे इम्पोर्टेंट सवाल डबल स्टार बना के लिख लीजिएगा। इनका असल नाम, इनका असल नाम है पीर पीर सैयद अहमद, पीर सैयद अहमद शाह बुखारी। ये क्या है? इनका पूरा नाम है पीर सैयद अहमद शाह बुखारी। लेकिन ये तखल्लुस कह सकते हैं या कलमी नाम कह सकते हैं इनका, वो है पितरश। तो इस हिसाब से इनका पूरा नाम हुआ पितरश बुखारी, जिनकी पैदाइश 1898 1898 में हुई पाकिस्तान में। और एक जगह है जिसका नाम है पेशावर। पाकिस्तान में 1898 में इनकी पैदाइश हुई और वफात 1958 1958 में कहाँ पर हुई है? अमेरिका में हुई है। और अमेरिका का एक शहर है जिसे कहते हैं न्यूयॉर्क, जिसे कहते हैं न्यूयॉर्क। पैदाइश पेशावर में है और वफात न्यूयॉर्क में है। यहीं पर दो सवाल आप लोगों से बनते हैं कि 1989 में किसकी वफात होती है? 1898 में किसकी वफात होती है? पैदाइश पितरस की है, वफात किसकी है? क्योंकि एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं। बिल्कुल, अंजार ने सही जवाब दिया है। आंसर हो जाएगा सर सैयद अहमद खान। 1898 में वफात है किसकी? सर सैयद अहमद खान की। और उनकी पैदाइश है 1817। इसी के अलावा 1958 में भी अहम है और वो है 1880 में पैदा हुए मौलाना अबुल कलाम आजाद और वफात हुई उनकी 1958 में। मौलाना अबुल कलाम आजाद की पैदाइश है मक्का मुअज्जमा में और वफात है दिल्ली में। यहाँ से जो है वो आपको एक ना एक सवाल इन दोनों से जो है वो एग्जाम में देखने को जरूर मिलता है। ठीक है, चलिए वापस आ जाते हैं अपने पितरश बुखारी के पास। इनके वालिद का नाम, पितरश बुखारी के वालिद का नाम सैयद असदुल्ला बुखारी, सैयद असदुल्ला बुखारी। ये क्या है? इनके वालिद का नाम है। इब्तिदाई तालीम इन्होंने पाकिस्तान से ही हासिल की और इसके बाद आला तालीम हासिल करने के लिए गवर्नमेंट कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर चले गए। और वहां से इन्होंने जो है वो एमए किस में किया? इंग्लिश में किया, यानी कि एमए अंग्रेजी में किया इन्होंने। फिराक गोरखपुरी और फैज अहमद फैज की तरह और कुर्रतुल ऐन हैदर की तरह इन्होंने भी एमए किस में किया? इंग्लिश में किया, यानी कि अंग्रेजी में किया। और यहीं पर गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में ही पढ़ते वक्त इनकी दिलचस्पी जो है वो उर्दू अदब में हुई। और यहीं पर एक मैगजीन निकला करती थी जिसका नाम था रावी। ये कॉलेज मैगजीन थी गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर की, जहां पर जो है वो इन्होंने रावी में जो है वो क्या किया? काम करना शुरू किया। और काम करने के साथ साथ रावी के ये क्या बन गए? मुदीर बन गए 1919 में, यानी कि 1919 में
कॉलेज मैगजीन रावी के क्या बन गए, मुदीर बन गए। और इसमें जो है वो क्या करा करते थे, कॉलम लिखा करते थे अपने फर्जी नाम से। और इनका जो फर्जी नाम था वो था पीटर वेटिक्स। पीटर वेटिक्स, ये इनका कलमी नाम था या फर्जी नाम था, जो रावी मैगजीन में ये क्या लिखा करते थे, मजमून लिखा करते थे। और इसी के बाद इसमें इन्होंने तकरीबन 5-6 साल काम किया। और 5-6 साल कम करने के बाद 1925 यानी कि 1925 के आसपास ये आला तालीम हासिल करने कहाँ चले गए, इंग्लैंड चले गए, यानी कि इंग्लिस्तान। और इंग्लिस्तान में एक यूनिवर्सिटी थी जिसका नाम था क्या, कैम्ब्रिज। तो इन्होंने अपनी आला तालीम जो है वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से क्या की, मुकम्मल की। और वहीं पर इनको जो है वो इंशाइया निगारी में क्या हुआ, दिलचस्पी हुई, और इन्होंने जो है वो इंशाइया निगारी में तब आजमाई की। और मगरिब में एक राइटर हुए हैं जिनका नाम हुआ है टॉमस ग्रे। टॉमस ग्रे ये क्या है, मगरिबी अदब के बहुत बड़े इंशाइया निगार हैं। तो इसीलिए इनसे मुतासिर हुए इंशाइया निगारी में, और इनको उर्दू अदब का टॉमस ग्रे कहा जाने लगा। पितरस बुखारी को उर्दू अदब का टॉमस ग्रे जो है वो कहा जाता है, या कहा जाने लगा। उसकी वजह यह है कि टॉमस ग्रे ने जो है वो अपनी कम उम्र में जो है वो बहुत कम इंशाइये लिखे थे, यानी कि ऐसे लिखे थे। इसीलिए एग्जाम में सवाल बनेगा कि सबसे कम इंशाइया लिखने के बावजूद सबसे ज्यादा मशहूर कौन हुआ। तो आंसर हो जाएगा पितरस बुखारी। भेज दिया जाएगा सबसे बड़ा मशहूर पितरस बुखारी, यू कैन है ओके कैंसल्ड। पितरस बुखारी। तो सबसे कम मजमून लिखने के बावजूद भी जो सबसे ज्यादा मशहूर हुआ वो कौन हुआ, वो हुआ पितरस बुखारी। अब जैसे मैंने आपको बताया कि इन्होंने सबसे कम लिखे हैं मजामिन, तो इनका सिर्फ और सिर्फ एक ही मजामिन का मजमुआ है, सिर्फ एक, और उसका नाम है क्या, मजामिन पितरस। मजामिन पितरस, ये इनका सिर्फ और सिर्फ एक ही मजमुआ है जो इन्होंने लिखा है, मजामिन पितरस। और इसमें जो है वो 11 मजमून है, और 11 के 11 क्या है, इम्पोर्टेंट है, 11 के 11। अब ये 11 के 11 कौन कौन से मजामीन है वो आप लोग नोट कर लीजिएगा। इसमें सबसे अहम और सबसे इम्पोर्टेंट आता है मरहूम की याद में। मरहूम की याद में, ये आपके सिलेबस में भी है, पूरा मजमून है, आप लोग जो है वो इसे पढ़ लीजिएगा। पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम पे है, टेलीग्राम का लिंक आपको नोटिस बोर्ड में मिल जाएगा, वहां से जाके आप लोग सीधा टेलीग्राम में जा सकते हैं। एक सवाल मैं यहाँ पूछना चाहता हूँ आप लोगों से कि मरहूम की याद में मरहूम कौन होता है। इसी तरीके से सवाल बनेंगे, मरहूम की याद में मरहूम कौन होता है। बिल्कुल, अंजार ने और सबा शेख, मलका यास्मीन। आंसर हो जाएगा बाइसिकल, यानी कि साइकिल हो जाएगी। एक सवाल और आता है कि बाइसिकल को कितने रुपए में खरीदा जाता है। तो आंसर हो जाएगा 40 रुपए में। बिल्कुल, इसी तरीके से सवाल बनते हैं, आप लोग उसे पढ़ेंगे तो वहां से आ जाएगा। यही क्या है, यही मतन है। ठीक, खास तौर पे अलीगढ़ में मतन से सवाल आते हैं, सीयूईटी में नहीं आते। तो मरहूम की याद में ये मजामीन है पितरस बुखारी का। इसके बाद लाहौर का जोग्राफिया, लाहौर का जोग्राफिया, लाहौर का जोग्राफिया। इसके बाद सनीमा का इश्क, सनीमा का इश्क। इसके बाद मुरीदपुर का पीर, मुरीदपुर का पीर, मुरीदपुर का पीर। नेक्स्ट है अंजाम बेखबर,
انجام بے خیر، سوری، انجام بے خیر۔ اس کے بعد میں ایک میاں ہوں، میں ایک میاں ہوں، میں ایک میاں ہوں۔ نیکسٹ ہے اردو کی آخری کتاب، اردو کی آخری کتاب۔ اس کے بعد اسٹار بنا کے لکھ لیجیے گا کتے، کتے۔ نیکسٹ ہے سویرے جو کل آنکھ میری کھلی، سویرے، سویرے جو کل، سویرے جو کل آنکھ میری کھلی، آنکھ میری کھلی، سویرے جو کل آنکھ میری کھلی۔ اس کے بعد نیکسٹ اور لاسٹ لکھ لیجیے گا ہاسٹل میں پڑھنا، ہاسٹل میں پڑھنا، ہاسٹل میں پڑھنا۔ تو یہ کیا ہے، ان کے 11 مضامین ہیں، جو ان کے ایک مضامین کے مجموعہ پطرس بخاری۔ اور اس مضامین کا جو دیباچہ لکھا ہے وہ لکھا ہے کس نے، وہ لکھا ہے رشید احمد صدیقی نے، رشید احمد صدیقی نے پطرس بخاری کا جو مضامین کا مجموعہ ہے وہ لکھا ہے دیباچہ رشید احمد صدیقی۔ تو یہ 11 ہو گئے، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ہوئے ہیں بھائی، یہ تو ایک کون سا رہ گیا، ہاں ایک رہ گیا میبل اور میں، ایک رہ گیا میبل اور میں، میبل اور میں، یہ ہو گئے اس کے پورے 11۔ بس اتنا ہی آپ کو جو ہے وہ پطرس بخاری کے حوالے سے کیا کرنا ہے، یاد رکھنا ہے۔ زیادہ تر جو ہے وہ ان کی تصنیف سے جو ہے وہ آپ سے کیا پوچھے جاتے ہیں ایگزام میں سوالات، اور یہی سے جو ہے وہ ایک نہ ایک آپ کے ایگزام میں جو ہے وہ کیا لگ جائے گا، سوال جو ہے وہ لگ جائے گا۔ چلیے پھر اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں، نیکسٹ نیکسٹ ہیڈنگ ڈال لیجیے گا مصور فطرت، مصور فطرت جس کو ہم لوگ کہتے ہیں، مصور کہتے ہیں تصویر بنانے کو، اور فطرت کہتے ہیں نیچرل کو، ٹھیک ہے، بالکل۔ تو مصور فطرت کا مطلب ہوتا ہے خواجہ حسن نظامی، خواجہ حسن نظامی جو ہے وہ انشائیہ نگار میں ایک بہت مشہور نام ہے، اور اسی لیے ان کو جو ہے وہ ہم لوگ ایک لقب کے نام سے جانتے ہیں، اور وہ ہے مصور فطرت۔ ان کا بھی جو ہے وہ ایک ہی مجموعہ ہے جس کا نام ہے سی پارائے دل، سی پارائے دل۔ اور اس اکیلے مجموعے میں تقریباً 134 کیا ہے، انشائیہ ہیں، تقریباً 134۔ لیکن ہمیں جو ہے وہ سارے نہیں پڑھنے ہیں، ہمیں صرف مشہور مشہور پڑھنا ہے۔ اور یہ جو 134 ہیں انشائیہ، ان کو کتنے ادوار میں تقسیم کیا ہے تو یاد رکھ لیجیے گا 5 ادوار میں جو ہے وہ تقسیم کر کے اس میں لکھا گیا، یعنی کہ سی پارائے دل کو 5 منزلوں میں یا 5 ابواب پر تقسیم کیا گیا ہے، اور ان 5 ابواب میں تقریباً 134 انشائیہ ہیں یا 134 مضامین ہیں، ٹھیک۔ اب یہ کون کون سے اہم ہیں وہ ہم لوگ جو ہے وہ لکھیں گے، لیکن اس سے پہلے تھوڑی سی روشنی ڈالتے ہیں خواجہ حسن نظامی کی حالات زندگی پر، ٹھیک۔ تو لکھ لیجیے گا ان کا اصل نام خواجہ حسن نظامی، خواجہ حسن نظامی ان کا اصل نام۔ ان کی پیدائش ہوئی 1878، کہاں پر، دہلی میں، اور وفات ہوئی 1955 یعنی کہ 1955 میں، کہاں پر ہوئی، دہلی میں ہی ان کی وفات ہوئی۔ پیدائش 1878 دہلی میں، اور وفات 1955 دہلی میں۔ والد کا نام، خواجہ حسن نظامی کے والد کا نام گاشق علی نظامی،
غاشق علی نظامی، اور والدہ کا نام چہیتی بیگم، والدہ کا نام چہیتی بیگم، یہ کیا تھا؟ ان کی والدہ کا نام تھا۔ اس کے بعد انہوں نے ابتدائی تعلیم گھر پہ ہی حاصل کی، اور ابتدائی تعلیم حاصل کرنے کے بعد انہوں نے جو ہے وہ اپنی ادبی زندگی کی جو ہے وہ شروعات کی۔ لیکن جیسے ہی اپنی ادبی زندگی کی شروعات کرنے والے تھے، 18 سال کی عمر میں جو کیا کر دی گئی، ان کی شادی کر دی گئی، اور ان کی بیوی کا نام تھا سیدہ حبیب بانو۔ جن سے ان کی شادی ہوئی، ان کی بیوی کا نام تھا سیدہ حبیب بانو، یہ کیا تھا؟ ان کی بیوی کا نام تھا۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ خواجہ حسن نظامی نے جو ہے وہ اپنی ادبی زندگی کی شروعات کی، اور اپنی ادبی زندگی کی شروعات میں جو ہے وہ انہوں نے صحافت سے جو کیا کی، تب آزمائی شروع کی۔ صحافت کہتے ہیں ایک طریقے سے جرنلزم کو، یعنی کہ پترکاریتا کو، اور اس میں جو ہے انہوں نے کافی سارے رسالوں کے ساتھ کیا کیا، کام کیا، اور کام کرنے کے بعد انہوں نے جو ہے وہ الگ الگ طریقے سے انشائیہ لکھنے شروع کی۔ اور اس کے بعد ان کے جو کچھ اہم رسالے ہیں جس سے انہوں نے کام کیا، اس میں جو ہے پہلا رسالہ آتا ہے نظام المصائح، نظام المصائح، یہ کیا تھا؟ ایک رسالہ تھا۔ اس کے بعد دوسرا رسالہ تھا توحید، ٹھیک ہے؟ توحید امپورٹنٹ ہے، ایگزام میں کافی بار پوچھا گیا ہے کہ توحید رسالہ کہاں سے نکلتا ہے۔ تو توحید رسالہ اتر پردیش کا ایک ضلع ہے جس کا نام ہے کیا؟ میرٹھ، وہاں سے جو ہے یہ نکلتا ہے، اور یہیں پر جو ہے وہ اس میں کیا کیا، کام کیا توحید میں۔ اور یہیں سے جو ہے وہ انہوں نے، کیونکہ اس وقت ہندوستان میں جو ہے وہ ایک نیا چلن شروع ہو گیا تھا، اور وہ شروع ہوا تھا گھر واپسی، ٹھیک ہے؟ گھر واپسی کا دوسرا نام تھا شدھی تحریک، کیونکہ یہاں پر جو ہے وہ دیانند سرسوتی ہوئے، اور بھی دیگر لوگ ہوئے جو لوگوں کو اپنے دھرم میں کیا لا رہے تھے، واپس لا رہے تھے۔ اسی لیے ایگزام میں سوال آتا ہے کہ شدھی تحریک کے خلاف کس نے مخالفت کی تھی؟ تو آنسر ہو جائے گا خواجہ حسن نظامی، خواجہ حسن نظامی۔ یہیں پر ایک سوال اور آتا ہے کہ خواجہ حسن نظامی کے ساتھ شدھی تحریک کے خلاف کس نے مضمون لکھے؟ تو یاد رکھ لیجیے گا، آنسر ہو جائے گا منشی پریم چند، ٹھیک ہے؟ کیونکہ منشی پریم چند نے بھی شدھی تحریک کے خلاف مضمون لکھے۔ شدھی تحریک وہی ہے کہ واپس سے لوگوں کو اپنے گھر واپس لانا، ان کو شدھی کرن کر کے واپس ان کی کیا کرانی ہے، گھر واپسی کرانی۔ تو خواجہ حسن نظامی اور منشی پریم چند، ان دونوں نے جو کیا کیا، شدھی تحریک کے خلاف آواز اٹھائی۔ اس کے بعد خواجہ حسن نظامی ایک اور اخبار تھا جس کا نام تھا ہمدرد، اس کے مدیر کا نام بہت امپورٹنٹ ہے، ڈبل اسٹار بنا کے لکھ لیجیے گا، آنسر ہو جائے گا مولانا مولانا محمد علی جوہر، موسٹ امپورٹنٹ ہے، ہمدرد کے مدیر کا نام مولانا محمد علی جوہر۔ اور اس کے ساتھ جو ہے وہ مولانا محمد علی جوہر جو ہے وہ اخبار تھا، اور اسی کے جواب میں، یعنی کہ ہمدرد کے جواب میں، خواجہ حسن نظامی نے اپنا ایک اخبار نکالا جس کا نام رکھا غریبوں کا اخبار، ٹھیک؟ غریبوں کا اخبار، یہ کس نے نکالا؟ یہ نکالا خواجہ حسن نظامی نے۔ کس کے مقابلے میں نکالا؟ ہمدرد کے مقابلے میں نکالا۔ اور اس کے بعد غریبوں کے اخبار کے بعد ان کا ایک اور رسالہ آیا جس کا نام تھا منادی یا منادی، یہ بھی کیا تھا؟ ان کا اخبار تھا۔ اور بس اس کے کچھ سال بعد ہی 1955، یعنی کہ 1955 میں کیا ہو گئے، یہ وفات پا گئے۔ اس طریقے سے ان کی جو زندگی ہے وہ کیا ہوئی، مکمل ہوئی۔ حالانکہ انہوں نے زیادہ تر صحافت میں لکھا ہے، لیکن صحافت میں ان کے جو کالم چھپتے تھے
वो कॉलम छपते थे इंशाइया निगारी में, जैसे हम लोग कहते हैं तंजो मज़ा। तंजो मज़ा, तंजो मज़ा का जो सबसे बड़ा मुसन्निफ माना जाता है, वो यही माना जाता है ख्वाजा हसन निज़ाम, क्योंकि इन्होंने ऐसे ऐसे इंशाइये लिखे हैं, ऐसे ऐसे मज़ामीन लिखे हैं जो किसी की सूरत हाल में जो है वो सोच भी नहीं सकता। ऐसे ऐसे नाम लिखे हैं, क्योंकि जब हमने इंशाइया शुरू किया था तब हमने बात की थी कि ये सारा पूरा का पूरा डिपेंड करता है किस पर, मूड पर। तो मूड कैसे इनका चेंज हो जाए, ये तो सिर्फ और सिर्फ यही जानते हैं। ठीक है, तो इनके कुछ अहम इंशाइयाँ हैं, वो आप लोग जो है वो लिख लीजिएगा। ठीक है, जैसे मिट्टी का तेल। ठीक है, क्या है? मिट्टी का तेल। अब मिट्टी का तेल किस में डाला जाता है? मिट्टी का तेल डाला जाता है लाल टैन में। लाल टैन, लाल टैन तो देखी होगी आप लोगों ने। लाल टैन देखी है ना? कितने बच्चों ने देखी है लाल टैन? हाँ, डिबिया अलग होती हैं, डिबिया अलग होती है, लाल टैन अलग होता है। हम्म, लाल टैन होती है लैंप। ठीक है, अब लाल टैन को जलाने के लिए किसकी जरूरत होती है? भाई मिट्टी का तेल डाल दिया, तो लाल टैन को जलाने के लिए किसकी जरूरत पड़ेगी? आप कहेंगे सर माचिस की। और उर्दू में माचिस को कहते हैं दिया सलाई। तो दिया सलाई भी क्या है? इनका मजमून है ख्वाजा हसन निजामी। मिट्टी का तेल, लाल तेल, और दिया सलाई। अब जब रात में आप लोग देखते हैं गांव देहात में, जब रोशनी होती है तो उसके आसपास क्या हो जाते हैं? तो उसके आसपास हो जाते हैं झिंगर, और फिर वो आग में लिपट के या आग की तपिश से क्या हो जाते हैं? मर जाते हैं। तो क्या निकलता है फिर? झिंगर का जनाजा निकलता है। झिंगर का जनाजा निकलता है। तो ये भी क्या है? झिंगर का जनाजा। झिंगर का जनाजा, ये भी क्या है? इनका इंशाइया है, झिंगर का जनाजा। और झिंगर कब आते हैं? झिंगर आते हैं बरसात के मौसम में। ठीक है, किसके मौसम में आते हैं? बरसात के मौसम में आते हैं। तो इसीलिए इनका एक और है इंशाइया। आ यार चल के देखे बरसात का तमाशा। आ यार चल के देखे, आ यार चल के देखे बरसात का तमाशा। बरसात का तमाशा। आ यार चल के देखते हैं, आ यार चल के देखते हैं बरसात का तमाशा। ठीक है, बरसात का तमाशा, ये भी क्या है? इनका इंशाइया है ख्वाजा हसन निजामी का। ठीक। और जब बरसात हो जाती है तो बरसात के पास घास पर क्या होती है? शबनम हो जाती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? ओस। क्या कहते हैं? ओस। तो ओस भी क्या है? इनका मशहूर इंशाइया है। और ओस किस पर होती है? घास पर होती है या फूल पर होती है? इसीलिए गुलाब तुम्हारा कीकर हमारा। गुलाब तुम्हारा कीकर हमारा, कीकर हमारा, ये भी क्या है? इनका मशहूर इंशाइया है गुलाब तुम्हारा कीकर हमारा। लेकिन इसी बात पे जो है वो लड़ाई हो जाती है कि हम क्यों रखें कीकर, उससे तो कुछ फायदा नहीं है, आप रखें कीकर। तो बस इसी से क्या हो जाती है? ईंट से ईंट बच जाती है। तो इनका एक और इंशाइया है ईंट। क्या है? ईंट। ईंट भी इनका इंशाइया है, ईंट से ईंट। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? और जब ईंट से ईंट बजती है तो लोगों को दुख होता है, और जब दुख होता है तो लोग रोते हैं, और जब रोते हैं तो उससे क्या निकलते हैं? आंसू। और आंसू कौन निकालता है? खास तौर पे बेगम निकालती है। तो इसलिए बेग मात के आंसू, बेग मात के आंसू,
یہ بھی کیا ہے، ان کا انشائیہ ہے خواجہ حسن نظامی کا بیگ مات کے آنسو. ٹھیک ہے، بس اتنے ہی آپ کو جو ہے وہ خواجہ حسن نظامی کے حوالے سے یاد رکھنے، اس سے زیادہ جو ہے وہ آپ سے پوچھا نہیں. ٹھیک ہے، چلیے پھر آگے بڑھتے ہیں. اور ہمارے لاسٹ انشائیہ نگار جو ہے، اور وہ ہے ہمارے مشتاق احمد یوسفی. نیکسٹ اور لاسٹ ہے ہمارے مشتاق احمد یوسفی. ہیڈنگ ڈال لیجیے گا، مشتاق احمد یوسفی. مشتاق احمد یوسفی، ان کی حیات زندگی اہم نہیں ہے، صرف اور صرف ان کی تصنیف جو ہے وہ آپ سے ایگزام میں پوچھی جاتی ہے. اور ان کی جو تصنیف ایگزام میں خاص طور پہ پوچھی جاتی ہے وہ پوچھی جاتی ہے ان کی خود نوشت. ٹھیک ہے، جس کا نام ہے زرگجشت. زرگجشت، یہ یاد رکھ لیجیے گا، ایگزام میں یہی پوچھی جاتی ہے کہ زرگجشت کس کی تصنیف ہے. تو زرگجشت مشتاق احمد یوسفی. اس کے علاوہ ان کے کچھ مضامین ہیں انشائیہ کے، جس میں چراغ تلے. چراغ تلے، چراغ تلے کے بعد آب غم. چراغ تلے کے بعد آب غم. آب غم کے بعد خاکم بدہن. خاکم بدہن. اور لاسٹ میں لکھ لیجئے گا جنون لطیفہ. جنون لطیفہ. یہ ان کے کچھ انشائیہ ہیں مشتاق احمد یوسفی کے. بس اتنے ہی جو ہے وہ آپ کو کیا کرنا ہے، یاد رکھنے ہیں انشائیہ نگاری میں. اس سے زیادہ جو ہے وہ انشائیہ نگاری میں آپ سے جو ہے وہ سوال نہیں پوچھا جائے گا. ٹھیک ہے، کلیئر ہے. یہاں تک کسی بچے کو کوئی ڈاؤٹ ہو، کوئی کوئری ہو تو بتائیے. نیکسٹ ہیڈنگ ڈال لیجیے گا آپ لوگ، اور جس کو ہم لوگ کہتے ہیں تنقید. تنقید کا مطلب ہوتا ہے کریٹیسزم، یعنی کہ آلوچنا. اور اس میں جو ہے وہ کافی سارے دبستان ہیں. اس کا آغاز ہے، اور آغاز کے حوالے سے ہمیں اس کے کچھ مغربی نقاد پڑھنے ہیں اور کچھ اردو کے نقاد پڑھنے ہیں. کہا جا سکتا ہے، ہاں گھر میں آنا مرغیوں کا بھی ان کا ہے، لیکن وہ ایگزام میں نہیں آتا، اس لیے میں نے نہیں لکھا. جو ایگزام میں آتا ہے وہی لکھا. ایسے تو بہت سارے بھی ہیں ان کے. ٹھیک. تنقید، تنقید جو ہے وہ اردو ادب میں جو ہے وہ ایسا مانا جاتا ہے کہ سب سے مشکل صنف ہے تنقید. کیونکہ تنقید جو ہے وہ کرنا آسان ہے، لیکن اس پہ ریسرچ کرنا جو ہے وہ کیا ہے، بہت مشکل ہے. کسی بھی چیز کے بارے میں بھرا بھلا یا برا کہنا جو ہے وہ آسان ہے، لیکن اس بھلے اور برے سے پہلے اس چیز کی کیا کرنی پڑتی ہے، ہمیں تحقیق کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہم لوگ کیا دیتے ہیں، اپنا جو ہے وہ ریویو دیتے ہیں. لیکن اگر کوئی چیز ایگزام کے حوالے سے یا اپنی نارمل لائف میں پڑھنے کے لیے چیز ہے تو وہ کیا ہے، وہ تنقید ہی ہے. کیوں؟ کیونکہ تنقید سے ہم لوگ صحیح اور غلط، کھرے اور کھوٹے کی پہچان جو ہے وہ کر سکتے ہیں تنقید میں. کس میں کر سکتے ہیں؟ تنقید میں. اور اسی لیے ہم لوگ لاسٹ میں جو ہے وہ تنقید پڑھتے ہیں، تاکہ ساری چیزوں کو ہم لوگ جو ہے وہ کیا کر لیں، سمجھ جائیں. اور پھر ہمیں سمجھ میں آ جائے کہ کہاں پر ہمیں تنقید کرنی ہے اور کس طریقے سے کرنی ہے. اچھے کو اچھا کہنا ہے، برے کو برا کہنا ہے. ٹھیک ہے، چلے پھر. تو یہ بات ہم لوگ جو ہے وہ کل کی کلاس سے کریں گے. آج کی کلاس اتنی ہی ہے، کل سے ہم لوگ تنقید کو شروع کریں.